बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व्यूवर्स, आपके साथ जो शेख उल वज़ाइफ की वीडियो शेयर कर रहे हैं वो दर हकीकत अलिफ टीवी की काविश है। ये वज़ाइफ आपको अबकरी चैनल पे नहीं मिलेंगे, तो आइए ये जानने के लिए वीडियो की तरफ चलते हैं। और ये दो अमल आपको ज़िंदगी में इंशाअल्लाह बहुत काम देंगे। वो दो अमल ये हैं कि सूरत इज़ा जाअ नस्रुल्लाह, सूरत नस्र सिर्फ़ और सिर्फ 17 बार आपने पढ़नी है असर के बाद और 19 बार पढ़नी है मगरिब के बाद। बस 17 बार, अव्वल आखिर 3 बार दरूद पाक। आप देख के नहीं पढ़ सकते, मोबाइल पे पढ़ लें, कुरान पे पढ़ लें, किसी पारे पे। 17 बार असर के बाद और 19 बार मगरिब के बाद। क्या मिलेगा? इसमें अल्लाह जल्ल शानहू ने फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा, फतूहात के दरवाज़े देखें इसमें, फतूहात के दरवाज़े, व रिज़्क़ की फतूहात, व सेहत की फतूहात, व रिश्तों की फतूहात, वो गैबी निज़ाम की फतूहात, वो गैबी बरक़ात की फतूहात, वो ज़िंदगी का कदम उठे कामयाब हो, नाकाम ना हो, जहाँ जहाँ राहें खुले, जहाँ जहाँ रास्ते खुले, जहाँ जहाँ मंजिल मिले, मेरे लिए, मेरी नस्लों के लिए, मेरी बरकतों मेरे साथ हों। फतूहात फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा, फ़ौजों की फ़ौजें मेरे साथ हो जाएं, बरकत की फ़ौजें, रहमत की फ़ौजें, रिज़्क़ की फ़ौजें, सेहत की फ़ौजें, उसकी अता की फ़ौजें, फ़रिश्तों की मदद की फ़ौजें मेरे साथ हो जाएं। ये अमल आप जब करेंगे, इस अमल में आपको बहुत बरकत मिलेगी और यकीन से कीजिएगा। 17 और 19 का आदद याद रखिएगा। 17 असर के बाद और 19 मगरिब के बाद। आप असर की नमाज पढ़ के कर लीजिए, आप मगरिब की नमाज पढ़ के कर लें, लेकिन करना ज़रूर है। आप मगरिब के बाद यानी नमाज के बाद भी कर सकते हैं। ये अमल आप करें, इस अमल से आपको बहुत बहुत बरकत, बहुत। बड़ी मोतबर किताबों में, पुरानी किताबों में लिखा है कि जिस शख्स को बदरी सहाबा के नाम याद हों, अगर नहीं है आप नेट पे चेक करेंगे, 313 बदरी सहाबा के नाम हैं। वो बदरी सहाबा के नाम पढ़े अव्वल आखिर 3 दफ़ा दरूद पाक के साथ, और फिर उनके वसीले से जो दुआ मांगी जाए कबूल होती है। सोचें, जिन सहाबा के अहलुल बैत की हस्तियों की बरकत से सारी इंसानियत को विलायत मिली, दियानत मिली, खुलूस मिला, मोहब्बत मिली, इबादत मिली, तस्बीह मिली और जिक्र मिला और सजदे मिले, तो उनकी अल्लाह के यहाँ क्या हैसियत, क्या मकाम, क्या वकार, क्या इज्जत, क्या अजमत होगी। इसको सोचें। और बहुत ज्यादा अजमत और बहुत ज्यादा वकार और शान व शौकत। तो बदरी सहाबा के नाम नेट पे सर्च करें, फौरन मिल जाएंगे। पहले से तैयार कर लें, प्रिंट निकाल लें, मोबाइल पे देख के पढ़ लें। अव्वल आखिर 3 दफ़ा दुरूद शरीफ बदरी सहाबा के नाम पढ़ें, और बदरी सहाबा के नाम पढ़ के फिर आप क्या करेंगे, 11 बार सूरत फातिहा, 11 बार सूरत इखलास और 11 बार आयतुल कुर्सी। ये पढ़ के उनकी रूहों को हदिया करें, और उसके बाद फिर आप दुआ मांगे। जो आपकी मुसीबत, मुश्किल, परेशानी, नाकामी, कोई उलझन हो, उसके लिए दुआ मांगे। और बहुत ज़बरदस्त अमल है। एक चीज़ और भी बताऊं, एक टोटका हमेशा करते रहा करें, खजूर का शरबत पिया करें। 3 दाने, 7 दाने, 9 दाने, कुछ मुट्ठी भर खजूर बर्तन में भिगो दें सुबह, और अगर गर्मी है तो उसे फ्रिज में रख दें, सर्दी है तो उसे बाहर रख दें। सुबह शाम को उठ के उसको खूब मलें, और मलने के बाद नहीं छान लें, उसका पानी पिए। ये नबीज है, नबीज किसे कहते हैं, और ये पीना सुन्नत है। हाँ, इसको ज्यादा देर न रखिएगा, ये फिर खमीर हो जाएगी, फिर पीना अच्छा नहीं है। खमीर ना हो जाए, ये फिर पीना अच्छा नहीं है। ये पिया करें। ये नबीज मेदे की खुश्की के लिए, तेजाबियत के लिए, पट्ठों के लिए, आसाब के लिए, जिसकी दिल की धड़कन बहुत तेज होती हो उसके लिए, या जो बहुत थक जाता हो, आप अमूमी भी नबीज को इस्तेमाल कीजिए। आम दिनों में भी नबीज का इस्तेमाल आपको बहुत फायदा देगा, आपको बहुत रिजल्ट देगा और को बहुत नफा देगा। जरूर करें। और अस्माउल बदरीन, बदरी सहाबा के नाम पढ़ के उनके वसीले से दुआ मांगना ना भूलिएगा। बहुत ताकतवर अमल है, सदियों से आजमूदा अमल है, और सदियां बीत गई हैं। इस अमल की तासीर आज भी कम नहीं, कभी भी कम नहीं,
اور ہمیشہ انشاءاللہ اس عمل کی تاثیر باقی رہے گی، زندہ و تابندہ رہے گی، اور بہت اچھا پھر ٹوٹکا بھی بتا دوں ایک چھوٹا سا. آپ اگر چاہتے ہیں نا کہ دنیا کی کوئی بیماری، جادو، جنات، اثرات، بندشیں آپ کے ساتھ ہیں، ہاتھ پاؤں کے ناخن کاٹ لیں، سفید کپڑے میں، کاغذ میں یا ٹشو میں لپیٹ کے سامنے رکھ لیں، صرف ایک تسبیح پڑھنی ہے، ولاخر درود پاک 3 بار، انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون. اپنی بیماری کا تصور کرتے ہوئے، اپنی مشکل کا، جادو جنات اثرات بندشوں کا، اپنی کسی ناکامی کا، اپنے کسی مسائل کا تصور کرتے ہوئے، اپنے ناخن کو دیکھتے ہوئے جو کپڑے میں لپٹے ہوئے ہیں، ٹھیک، اور ایک تسبیح پڑھنی ہے یہ، انا للہ و انا الیہ راجعون. اس کے بعد دفن کر دیں. آپ کچھ عرصہ کر کے دیکھیں، آپ کی زندگی میں حیرت انگیز انقلاب آئے گا، حیرت انگیز انقلاب آئے گا، اور یہ مسائل حل ہوں گے. اور ان کو کسی مٹی میں دفن کر دیں. ہر دفعہ کر لیں، کبھی کبھار کر لیں، میں تو چاہوں گا ہر دفعہ کر لیں. ہاتھ پاؤں کو ناخن کاٹ کے کبھی نہ پھینکیں، اس کو محفوظ رکھیں، عمل کر لیں. چند منٹ کا عمل ہے، اور چند منٹ کا عمل آپ کو زندگی میں بہت نفع دے گا، بہت فائدے دے گا. اچھا ایک عمل کر دیجئے گا، بلکہ 2 چیزیں بتاتا ہوں، 2 کر لیجئے گا. جو شخص یہ چاہتا ہے نا کہ مجھے تنہائیوں کا تقوی ملے، اور میری نظریں، میرے کان، ناک، میرے جذبے، وہ کیا کرے؟ ایک بار سورۃ الحاق کو متکاثر پڑھ لے. ہر نماز کے بعد پڑھ لے، صبح شام پڑھ لے، دن میں بار بار چند بار پڑھ لے. ایک بار صرف سورۃ الحاق کو متکاثر. میں نے اس کی بڑی تاثیر دیکھی. جو کہتے ہیں اللہ میرا من میرے کنٹرول میں نہیں، اللہ میں تو تیرا محبوب بننا چاہتا ہوں، پر میرا نفس شیطان مجھے تیرے قریب نہیں آنے دیتا. اور دوسرے لفظوں میں، اے اللہ میں بے بس ہوں، تو بے بس نہیں، میں بے بس ہوں، تو بے بس نہیں. وہ سورۃ الحاق کو متکاثر سے دوستی کر لے. بہت کمال عمل ہے، بہت زبردست عمل ہے، اور بھی اس کے بڑے فائدے ہیں. دوسری چیز یہ ہے، دوسری چیز، اس چیز پہ بھی آپ ضرور توجہ کیجیے گا. جب کوئی چیز ہضم نہ ہو رہی ہو نا، تو پیاز کے چمچ سے شہد کھائیں. پیاز کے چمچ سے، پیاز کے چھلکے اتارے، پیاز کی تہ اس کا بنائیں چمچ، اس کو تھوڑی تھوڑی شہد لگا کے کھائیں. کوئی بھی چیز جب ہضم نہ ہو رہی ہو، اور ساری ہاضمے کی گولیاں پھکیاں، الٹیاں ہوں، فلاں ہوں، موشن ہوں، فلاں ہوں، بس چاہے شہد کے چمچ سے، پیاز کے چمچ سے شہد 2-3 چھلکے کھا لیں، تھوڑی سی شہد لگا کے کھا لیں، وقفے سے آپ اپنی صحت کو دیکھیں گے، کمال صحت ہوگی. پیاز ہر جگہ میسر ہے. ہمارا پیاز تو کچھ نہیں. میں روس کی ایک ریاست میں گیا، وہاں تو پیاز ایسے تھوڑا سا اٹھایا، ناک اور منہ سے پانی، اتنا تیز پیاز ہے. میں ایک اور جگہ گیا کسی ملک میں، میں نے وہاں لہسن پڑا تھا، وہ منہ میں ڈال دیا غلطی سے. یا کریم، ہمارا تو پیاز ہی نہیں رہا، وہ دیسی پیاز ہوتا تھا. جو میسر ہے اس کے بڑے فائدے ہیں. پیاز کے چمچ سے شہد کھائیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا. اور روحانی عمل میں نے آپ کو بتایا ہے، اس کو بہت فائدے ہیں، اس کے بہت نفع ہیں. تو ویورز، آپ نے ویڈیو دیکھی. آخری بات کہہ کر ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں کہ اس ویڈیوز میں بیان کیے جانے والے وظائف، جس میں سورہ نصر کا وظیفہ آپ کے لیے کامیابی اور کامرانی کے راستے کھولتا ہے، فتوحات کے راستے کھولتا ہے. مختصر عمل ہے جو عصر اور مغرب میں چند بار پڑھنا ہے. دوسرا عمل بدری صحابہ کا ہے. آپ جہاں رہتے ہیں وہاں پر کسی بھی اسلامک بک اسٹور سے بدری صحابہ کے ناموں کی کتاب لیجئے، ان کو پڑھنے کا معمول بنائیے، اور پڑھنے کے بعد دعا مانگیے، ان کے وسیلے سے دعا مانگیے. تیسرا عمل، حضرت نے جادو، جنات اور بیماری کے لیے ایک ٹوٹکا بتایا ہے جو آپ کر سکتے ہیں. چوتھا عمل، آپ نے تنہائیوں کے گناہوں سے بچنے اور تقوی کا راستہ اختیار کرنے کے لیے، جو آج کے دور کی شدید ضرورت ہے. ہم اور آپ اپنے آپ میں خود اچھے سے جانتے ہیں کہ ہم زندگی میں کس مقام پر ہیں، تقوی کے راستے پر ہیں یا نہیں.
ہم چھوٹے بڑے جن بھی گناہوں میں ملوث ہیں، ہمیں چاہیے کہ تقوی کے راستے کو اختیار کریں، کم سے کم اللہ سے دعا کریں۔